बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप सभी तलबा और तलबात का चंदना टीवी प्रोग्राम में इस्तकबाल करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे और पाबंदी से इस प्रोग्राम को देख रहे होंगे। मैं अरगुमा नजम, मावन मौलमा गवर्नमेंट गर्ल्स जूनियर कॉलेज ताल्लुका और ज़िला बीदर। आज मैं आपको जमात हश्तुम की समाजी साइंस का सबक माशियत का हिस्सा दुवम पढ़ाऊंगी। तो सबक शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से कुछ तमहीदी सवालात करूंगी, याद के तौर पर कुछ सवालात करूंगी जो पिछली क्लास में आपको समझाया गया था। इसी के मुतालिक आपसे कुछ सवालात करूंगी, उसके आपको जवाबात देने होंगे। तो सवालात कुछ इस तरह हैं कि सवाल नंबर 1, एडम स्मिथ का माशियत के बारे में क्या नज़रिया है? सवाल नंबर 1, एडम स्मिथ का माशियत के बारे में क्या नज़रिया है? जवाब, सही जवाब, मालिया का इल्म हासिल करना ही माशियत का मौजू है। एडम स्मिथ ने कहा है मालिया का इल्म हासिल करना ही माशियत का मौजू है। सवाल नंबर 2, माशियत अंग्रेज़ी के किस अल्फाज से मुतरादिफ है? माशियत अंग्रेज़ी के किस अल्फाज से मुतरादिफ है? जवाब है, जी हाँ, सही जवाब आपका जवाब है इकनॉमिक्स। इकनॉमिक्स, माशियत को इंग्लिश में हम इकनॉमिक्स कहते हैं। आपका जवाब बिल्कुल सही है। सवाल नंबर 3, सवाल नंबर 3 है माशी साइंस किसे कहते हैं? सवाल नंबर 3 है माशी साइंस किसे कहते हैं? जी हाँ, जवाब दीजिए। जी हाँ, आपका जवाब सही है, यानी आमदनी और खर्च के बारे में मुतालिए को हम माशी साइंस कहते हैं। शाबाश, वेरी गुड, आपके जवाबात बिल्कुल सही है। फिर सवाल नंबर 4, सवाल नंबर 4 है गाहक किसे कहते हैं? जी हाँ, इसका भी जवाब दीजिए। जवाब है मसनूआत और ख़िदमात को माल के अवज़ ख़रीदने वाले को गाहक कहते हैं। सही जवाब, आपके तमाम जवाबात बिल्कुल सही हैं। शाबाश, वेरी गुड। इसके बाद आज की क्लास में हम माशियत के बारे में मज़ीद मालूमात हासिल करेंगे। तो आज की क्लास के क्या है नुकात, अहम नुकात ये हैं, इक़्तिसादी सरगर्मियाँ, दूसरा है खर्द माशियत यानी माइक्रो इकनॉमिक्स, तीसरा है वसी माशियत यानी मैक्रो इकनॉमिक्स, चौथा है बुनियादी इक़्तिसादी मसाइल। तो आज के हमारे अहम नुकात हैं माशियात के बारे में मुतालिया करने के। सबसे पहला है इक़्तिसादी सरगर्मियाँ। इक़्तिसादी सरगर्मियाँ यानी जिसे हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में जो मसनूआत, जो ख़िदमात हम हासिल करते हैं, ये ख़िदमात और मसनूआत हमें मुफ्त नहीं मिलती। इसे हम क्या है पैसा देकर इसकी मुक़र्ररा क़ीमत अदा करके हम मसनूआत और ख़िदमात ख़रीदते हैं ताकि हम अपनी ज़िंदगी को बेहतर और सुकूनदा, आराम व आसाइश हमारी ज़िंदगी में मुहैया हो। इसीलिए हम क्या है मसनूआत और ख़िदमात ख़रीदते हैं। तो ये क्या है, इंसान क्या है अपनी ज़हानत, मेहनत और क्या है लगन से, हुनरमंदी से क्या है पैसा कमाता है और इसी पैसे को क्या है मसनूआत और ख़िदमात की ख़रीदारी में इस्तेमाल करता है। तो माशी काम के लिए रोज़गार कमाने के ज़राए या पैसा कमाने के ज़राए जो हैं, इसको हम माशी सरगर्मी या इक़्तिसादी सरगर्मी कहते हैं। यहाँ पर कुछ इक़्तिसादी सरगर्मियाँ बताई गई है। यहाँ पर है कि जो है गाड़ियाँ ख़रीद व फ़रोख्त का काम चल रहा है, तो ये भी एक इक़्तिसादी सरगर्मी है। यहाँ पर क्या है गाड़ियाँ बेचने का काम चल रहा है। यहाँ पर आपको एक टीचर दिखाई देंगे जो
दर्स व तदरीस की खिदमत अंजाम दे रही है। ये भी माशी सरगर्मियाँ हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देखेंगे कि कुछ मजदूर लेबर पेशा लोग क्या है अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं। तो ये तमाम काम जो है पैसा कमाने की घर से की जाती है। फिर यहाँ पर इस तस्वीर में आप देखिए, यहाँ पर क्या है एक दुकान में सामान बेचा जा रहा है। तो ये पूरे तमाम क्या है ये माशी सरगर्मियाँ हैं। इनका मकसद सिर्फ और सिर्फ क्या है पैसा कमाना होता है। तो इन बुनियादी माशी इक़्तिसादी सरगर्मियों को 4 हिस्सों में तकसीम किया गया है। मज़ीद हम क्या है इन इक़्तिसादी सरगर्मियों के बारे में बारीक बीनी से मुतालिया करने के लिए इसको 4 हिस्सों में तकसीम किया गया है। पहला है पैदावार, दूसरा है फ़ायदेमंदी, तीसरा है मुबादला, चौथा है तक़सीम। तो इक़्तिसादी सरगर्मियों को मज़ीद क्या मुतालिया करने के लिए हम क्या है इन सरगर्मियों को 4 हिस्सों में तक़सीम करते हैं। तो पहला है पैदावार। पैदावारी हल्का जो है यहाँ पर आप क्या है ज़राअत खेती बाड़ी देख रहे हैं। यहाँ जहाँ से है ग़िज़ाई पैदावार की जाती है। यहाँ पर आप फ़िश फार्मिंग या मछलियों को माहीगिरी या मछली पालन का पेशा देख रहे हैं। यहाँ पर आप क्या है मुर्गी पालन यानी पोल्ट्री फार्म है। यहाँ पर आप क्या है डेयरी फार्मिंग है। तो ये तमाम क्या है पैदावारी सरगर्मियाँ हैं। इंसान अपनी बुनियादी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए क्या है इन पैदावारी सरगर्मियों को अपनाता है। तो पैदावारी सरगर्मियाँ जो है मसनूआत और ख़िदमात की तैयारी में जो पैदावारी काम होते हैं इसको हम पैदावारी सरगर्मियाँ कहते हैं। मिसाल के तौर पर ज़राअत, मवेशी पालन, मछली पालन, कानकनी, सनतें, सड़कें बनाना, नक़्ल व हमल के ज़राए, ये तमाम क्या है पैदावारी सरगर्मियों में आ जाता है। फिर इसके बाद दूसरा है फ़ायदेमंदी। फ़ायदेमंदी यानी जिससे फ़ायदा हासिल हो। तो यहाँ पर जो हम मसनूआत और ख़िदमात तैयार करते हैं तो वो मसनूआत और ख़िदमात जो है इंसानी फ़ायदे की गर्ज से हो। ऐसे मसनूआत और ख़िदमात तैयार करना चाहिए जिसका मकसद क्या है इंसान के फ़ायदे के लिए हो। तो इंसान क्योंकि इंसान अपनी ख्वाहिशात अपनी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए इन मसनूआत और ख़िदमात को इस्तेमाल करता है। इसीलिए क्या है लिहाजा अशिया की तैयारी में इंसान की फ़ायदेमंदी का ख्याल रखना बेहद ज़रूरी है। क्योंकि जो पैदावार होती है जो मसनूआत या ख़िदमात तैयार करते हैं उसे एक आम इंसान इस्तेमाल करता है, उससे क्या है फ़ायदा हासिल करता है। तो जब भी कोई पैदावार कोई सामान बनाया जाए, कोई मसनूआत तैयार की जाए, कोई ख़िदमत तैयार की जाए तो पहला मकसद ये होता है कि देखना चाहिए कि वो जो पैदावार है वो किस तरह इंसान के फ़ायदेमंद है, किसी तरह वो इंसान को फ़ायदा पहुंचाती है। इस नुक्ते नज़र को देखकर ही मसनूआत की तैयारी करनी चाहिए। चौथा है मुबादला। मुबादला यानी तबादला, एक मुकाम से दूसरे जगह पर सामान या अशिया पहुंचाने को मुबादला कहते हैं। तो जब मसनूआत और ख़िदमात की हम तैयारी कर देते हैं, मसनूआत तैयार हो जाते हैं, एक आम इंसान की ख्वाहिश और ज़रूरत के मुताबिक जब मसनूआत और ख़िदमात तैयार होते हैं तो दूसरी अहम ज़िम्मेदारी होती है कि इन मसनूआत और ख़िदमात को हम ग्राहक यानी ख़रीदार तक पहुंचाने के लिए मार्केटों की सहूलतें फराहम की जाए ताकि क्या है ज़रूरतमंद ख्वाहिशमंद इंसान के हद तक क्या है उनकी ज़रूरत की चीज़ें पहुंच सके। तो मुबादला भी क्या है इक़्तिसादी सरगर्मी का एक अहम हिस्सा है ताकि अशिया की नक़ल व हमल और ख़रीद व फ़रोख्त का काम आसानी से हो सके। चौथा है नेक्स्ट है तक़सीम का मरहला दरपेश होता है। तो जब सामान मसनूआत ख़िदमत तैयार हो जाते हैं, वो हमारी ख्वाहिशात हमारी ज़रूरत के मुताबिक जो सामान तैयार होता है, फिर इसके बाद क्या है उन सामान को उन मसनूआत को ख़रीदार तक पहुंचाने की ज़रूरत पेश आती है। इसके लिए मार्केट नक़ल व हमल की ज़रूरतें उनकी सहूलतें मुहैया करना पड़ता है ताकि जो सामान मसनूआत बनाया जाए तैयार किया जाए उसे क्या है आम इंसान के
आम इंसान तक पहुंचाया जा सके। तो फिर ये तमाम 3 मरहले गुजरने के बाद चौथा मरहला तकसीम का आ जाता है, यानी जो मसनूआत और ख़िदमात जो पैदावार की गई है उसके मुनाफा इन मसनूआत इन पैदावार में मदद देने वाले अनासिर जैसा ज़मीन या शेड हो जहाँ पर ये मसनूआत तैयार की जाते हैं, मेहनत जो मज़दूर जो लोग होते हैं ये सामान तैयार करने में क्या है मजदूरी करते हैं, या फिर सरमायाकार जो है ये सामान तैयार करने के लिए अपना क्या पैसा लगाते हैं। तो इन तमाम लोगों में आमदनी की मसावी तकसीम होना भी बेहद ज़रूरी है। हर एक इंसान को उसकी मेहनत उसकी हुनरमंदी के मुताबिक मुनाफा तकसीम किया जाना चाहिए। तो ये 4 इक़्तिसादी सरगर्मियों के पहलू हैं। तो ये 4 इक़्तिसादी सरगर्मियों के बारे में हमें मालूमात हासिल करना बेहद ज़रूरी होता है। अब इसके बाद आइए माशियत के हिस्से। माशियत को सबसे पहले 1776 ईस्वी में एडम स्मिथ ने एक नया मज़मून के नाम दिया, इसे शक्ल दिया। फिर इसके बाद क्या है माशियत खुद एक क्या है इतना बड़ा वसी इसका मौजू है, इसीलिए क्योंकि ये इंसानी माशी सरगर्मियों के से ताल्लुक़ रखते हैं, अपने अंदर तमाम इंसानी माशी सरगर्मियों के अपने अंदर लिए हुए हैं, इसलिए इसका दामन जो है बहुत ही वसी है। तो इसीलिए क्या मुख्तलिफ पहलुओं के मुतालिए के लिए रैगनर फ्रेश ने सबसे पहले 1933 ईस्वी में माशियात के 2 हिस्सों में तकसीम किया। तो रैगनर फ्रेश ने 1933 ईस्वी में माशियात को 2 हिस्सों में तकसीम किया। एक है खर्द माशियत यानी माइक्रो इकनॉमिक्स, पहला है खर्द माशियत यानी माइक्रो इकनॉमिक्स, दूसरा है वसी माशियत यानी मैक्रो इकनॉमिक्स, वसी माशियत यानी मैक्रो इकनॉमिक्स। तो खर्द माशियत और वसी माशियत दोनों क्या है माशियत के अहम हिस्से हैं। खर्द माशियत, तो यहाँ पर जो है मिसालें दी गई हैं। खर्द माशियत की मिसाल है जिस तरह एक सब्ज़ी फरोश है या फिर कुम्हार होता है या फिर क्या है टोकरी बनाने वाले होते हैं या फिर मज़दूर होते हैं, ये तमाम लोग क्या है खर्द माशियत के दायरे में आते हैं को ही कहते हैं। खर्द माशियत का बाबा एडम स्मिथ को ही कहते हैं। खर्द माशियत का मतलब बिल्कुल छोटा होता है, ये इंतहाई छोटी सतह पर चलता है क्योंकि ये एक फ़र्द ये एक ख़ानदान की तरफ से चलता है। जिस तरह क्या है घड़े बनाने का काम हो ये एक फ़र्द या एक ख़ानदान की तरफ से चलता है, या फिर आप जो है टोकरी बनाने का काम हो एक फ़र्द या उनके ख़ानदान के अतराफ़ ही ये काम चलता है। तो ये काम जो है इक़्तिसादी साइंस के ज़रिए मसनूआत और ख़िदमात के बारे में मज़दूरी तबक़े को लिया जाता है। साथ ही साथ ये एक ख़ानदान भी हो सकता है या फिर एक मज़दूर को भी लिया जाता है। तो ये खर्द माशियत में क्या है एक फ़र्द की इनफरादी ख्वाहिश, इनफरादी मांग और इनफरादी फराहमी के बारे में खर्द माशियत में पढ़ा जाता है। ये इसका दायरा बिल्कुल छोटा होता है, एक फ़र्द की अपनी क्या है इनफरादी मांग और इनफरादी फराहमी के बारे में हम खर्द माशियत में पढ़ते हैं। तो खर्द माशियत समाज का एक इंतहाई छोटा फ़र्द या ख़ानदान या किसी व्यापारी के लिए हुए फैसले का इंतहाई बारीक बीनी से मुताला किया जाता है। तो खर्द माशियत में क्या है चाहे वो एक फ़र्द का हो या उस ख़ानदान का हो जो क्या है खर्द माशियत में मसरूफ़ है, तो उनके जो फ़ैसले लिए जाते हैं इन फ़ैसलों का बारीक बीनी से मुतालिया किया जाता है। तो इन फ़ैसलों में है पहला है कि आप ख़िदमात या मसनूआत जब ख़रीदते हैं, कोई मज़दूर या फिर क्या है कोई मज़दूर घराना क्या है से क्या है कोई ख़िदमात या मसनूआत हम जब ख़रीदते हैं तो फिर आप ये तय करते हैं कि इसे कितने घंटे किस जगह पर काम करने के लिए वो तैयार है। जब हम किसी लेबर को किसी मज़दूर को क्या है काम के लिए लगाते हैं तो आप एक मुकर्ररा कीमत होती है, उस मुकर्ररा कीमत में आप खुद ये तय करते हैं कि कितने घंटे इसे ये काम यहाँ पर करना है वगैरह। तो इस तरह के
فیصلوں کا مشاہدہ کیا جاتا ہے تاکہ کسی بھی چیز کا استعمال کرنے والے شخص کو اس سے زیادہ فائدہ اٹھانے کے بارے میں فیصلہ لے سکے۔ تو یہ کیا ہے، خرد معیشت کے دائرے میں آتا ہے۔ یا پھر دوسرا ہے ایک صنعتی ادارہ، یا پھر دوسرا اس کا یہ ہے کہ ایک صنعتی ادارہ جب مصنوعات اور خدمات کی تیاری ایک مقام پر، ایک جگہ پر کرواتا ہے تو اسی مقام پر وہ پیداوار کی مقدار اور فروخت کی قیمت بھی طے کر لیتا ہے اور کم سے کم لاگت میں زیادہ سے زیادہ پیداوار کی کوشش کی جاتی ہے۔ جو بھی کیا ہے خرد معیشت میں مصروف ہوتے ہیں، جس کا پیشہ کیا ہے خرد معیشت سے وابستہ ہوتا ہے، تو چاہے ایک فرد ہو چاہے ایک خاندان ہو، جب وہ کوئی سامان، کوئی مصنوعات وہ طے کرتے ہیں تو ان مصنوعات کی جگہ پر ہی اس کی مقدار، اس کی قیمت طے کر دی جاتی ہے۔ یا پھر کیا ہے مقامی مارکیٹ میں اس کو فروخت کرنے والا کیا ہے خود آپس میں اس کی قیمت طے کرتے ہیں، تو خریدنے والا اور بیچنے والا خود آپس میں کیا ہے اس سامان کی، اس مصنوعات کی قیمت طے کرتے ہیں۔ تو وہ کس طرح سے آپس میں کاروبار کرتے ہیں یا کس بنیاد پر قیمتیں طے کرتے ہیں، یہ تمام پہلوؤں کو ہم کیا ہے اقتصادی سائنس میں یا خرد معیشت کے اقتصادی حصے میں ہم ان تمام پہلوؤں کو پڑھتے ہیں۔ دوسرا ہے وسیع تر معیشت۔ اب یہاں پر کیا ہے دوسرا وسیع تر معیشت ہے۔ تو وسیع تر معیشت کو ہم دو حصوں میں تقسیم کرتے ہیں، نجی حلقہ، سرکاری حلقہ۔ تو نجی حلقے میں ریلائنس انڈسٹری ہو یا گوگل ہو یا ٹاٹا ہو یا پھر آدتیہ برلا ہو، یہ تمام کیا ہے نجی حلقے میں، پرائیویٹ سیکٹر میں آتے ہیں۔ تو آج کے ہمارے لیسن میں اس کے بارے میں ہمیں مزید پڑھنا نہیں ہے۔ نیکسٹ ہمارا جو ہے آج کا ٹاپک ہے سرکاری حلقہ۔ تو سرکاری حلقے میں جو حکومت کی آمدنی کے جو ذرائع ہوتے ہیں اسے ہم کیا ہے وسیع تر معیشت میں پڑھتے ہیں۔ تو حکومت کی آمدنی کے جو ذرائع ہیں جیسا انکم ٹیکس ہو جائے یا پھر کیا سینٹرل ریلوے سسٹم ہو جائے یا پھر کیا ہے روڈ اینڈ ٹرانسپورٹ کارپوریشن ہو جائے یا پھر کیا ٹیلی کمیونیکیشن یعنی BSNL ہو جائے، یہ تمام کیا ہے ہماری حکومت کی آمدنی کے ذرائع ہیں۔ تو وسیع تر معیشت جو ہے JM کینز کو وسیع تر معیشت کا بابا آدم کہا جاتا ہے۔ JM کینز کو وسیع تر معیشت کا بابا آدم کہا جاتا ہے۔ وسیع تر معیشت کا مطلب ہوتا ہے بڑا اور پھیلا ہوا ہوتا ہے۔ یہ ایک شخص کے مقابلے میں ایک سماج کی اقتصادیت کو گھیرے ہوئے ہوتا ہے۔ یہاں پر ہم کیا ہے کل مانگ اور کل فراہمی کے ضابطے پر کام کرتے ہیں۔ یہ اتنا اس کا دامن وسیع ہوتا ہے کہ کل مانگ اور کل فراہمی کے ضابطے پر یہاں پر ہم کام کرتے ہیں۔ یہاں پر مستقبل کے معاشی اور ترقیاتی پہلوؤں کو سامنے رکھ کر فیصلے لیے جاتے ہیں، کیونکہ یہ فیصلے کسی بھی ملک یا معاشی نظام پر مکمل اثر انداز ہوتے ہیں، کیونکہ وسیع تر معیشت سے کیا ہے کسی بھی ملک کی معاشی ترقی ہو، ملک کی قومی آمدنی کی ترقی ہو یا پھر GDP کی ترقی ہو، یہ وسیع تر معیشت پر ہی منحصر ہوتی ہے۔ تو اسی لیے وسیع تر معیشت میں جو فیصلے لیے جاتے ہیں یہ پورے ملک کے معاشی نظام پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ تو وسیع تر معیشت میں جو ہے حکومت کے آمدنی کے ذرائع ہوتے ہیں، جیسا انکم ٹیکس کو جمع کرنا یا کیا ریلوے سسٹم ہو۔ تو وسیع تر معیشت پہ نہ صرف کیا ہے آمدنی کے ذرائعوں کے بارے میں پڑھا جاتا ہے، مطالعہ کیا جاتا ہے، اس کے برخلاف کیا ہے عوام کی خدماتی اور ضرورت کی سرگرمیوں پر ہونے والے اخراجات کا بھی یہاں پر فیصلہ لیا جاتا ہے۔ یہاں پر صرف آمدنی کے ذرائع کے بارے میں نہیں پڑھا جاتا، یہاں پر صرف مال اور دولت کے بارے میں ہی نہیں پڑھا جاتا، بلکہ ایک ملک کی عوام کی خدمات اور ضرورت کی سرگرمیوں پر ہونے والے اخراجات پر بھی فیصلے لیے جاتے ہیں۔ یہاں پر خدمات اور ضرورت سے متعلق ہے کہ کیا ہے
اور ساتھ ہی ساتھ کیا افراط زر پر قابو پانا اور اقتصادی ترقی کے لیے فیصلے لینا۔ تو یہ تمام فیصلے کیا ہے؟ عام طور پر حکومت سرکاریں ہی یہ تمام فیصلے لیتی ہے۔ تو یہاں پر بچوں آپ کو وسیع خرد معیشت اور وسیع معیشت کے درمیان کیا فرق ہے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ پھر بھی آدھے کے طور پر میں تھوڑا سا اس کے بارے میں آپ کو سمجھاؤں گی۔ خرد معیشت یعنی خرد معیشت کا بابا آدم ایڈم اسمتھ کو کہتے ہیں۔ یہ ایک فرد یا خاندان کی طرف سے چلتا ہے۔ اس میں کیا انفرادی مانگ اور انفرادی فراہمی کے ضابطے پر یہ چلتا ہے۔ اس پر اس کی آمدنی سے ایک خاندان ایک فرد کا کیا ہے گزر بسر ہوتا ہے۔ اس میں کیا مقامی وسائل، مقامی مزدور اور مقامی مانگ اس میں پائی جاتی ہے۔ اب آ گیا وسیع تر معیشت۔ وسیع تر معیشت کیا ہے؟ یہ بڑا پھیلا ہوا ہوتا ہے۔ جے ایم کینز کو وسیع تر معیشت کا بابا آدم کہا جاتا ہے۔ اس پر کیا ہے یہ سرکاروں کی قومی آمدنی کا انحصار کیا وسیع تر معیشت پر ہوتا ہے۔ اس سے جو فائدہ ہوتا ہے وہ عوام کی خدمتی حلقوں پر اس کا خرچ کیا جاتا ہے۔ اس میں کل مانگ اور کل فراہمی کے ضابطے پر کام کیا جاتا ہے۔ تو وسیع تر معیشت میں کیا ملک کے کل وسائل کا بہتر طور پر استعمال کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ تو وسیع تر اور خرد معیشت کے بیچ میں جو فرق ہے بچوں آپ لوگوں کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ آئیے اب ہم آدھے کے طور پر ایک سرگرمی کریں گے تو آپ کو یہ جو کانسیپٹ ہے اچھی طرح سے سمجھ میں آ جائے۔ تو یہاں پر میں آپ کو کچھ جملے دوں گی، یہ صحیح ہے یا غلط ہے آپ اس کی نشاندہی کرنا ہے آپ اس کو۔ تو پہلا سوال یا پہلا جملہ ہے زراعت، مویشی پالن، مچھلی پالن، ماہی گیری یہ پیداواری سرگرمیاں ہیں۔ تو پہلا جملہ ہے زراعت، مویشی پالن، مچھلی پالن، ماہی گیری یہ پیداواری سرگرمیاں ہیں۔ جی ہاں یہ بالکل صحیح ہے، یہ جملہ صحیح ہے، آپ کا جواب بالکل صحیح ہے۔ دوسرا سوال یا دوسرا جملہ مختلف معاشی پہلوؤں کے مطالعے کے لیے معیشت کو 3 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ بچوں مختلف معاشی پہلوؤں کے مطالعے کے لیے معیشت کو 3 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ یہ جملہ غلط ہے، ہم اسے 2 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ تیسرا سوال ہے ریگنر فریش کو خرد معیشت کا بابا آدم کہا جاتا ہے۔ تیسرا جملہ ہے ریگنر فریش کو خرد معیشت کا بابا آدم کہا جاتا ہے۔ بتائیے جواب اس کا، بتائیے۔ جی ہاں یہ جملہ غلط ہے، آپ کا جواب بالکل صحیح ہے۔ چوتھا سوال ہے جے ایم کینز کو وسیع تر معیشت کا بابا آدم کہا جاتا ہے۔ جے ایم کینز کو وسیع تر معیشت کا بابا آدم کہا جاتا ہے۔ جی ہاں بتائیے اس کا جواب۔ جی ہاں اس کا جواب، جی ہاں یہ جملہ بالکل صحیح ہے، آپ کا جواب بالکل صحیح ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو کیا ہے وسیع تر معیشت اور خرد معیشت کے درمیان کا فرق سمجھ میں آ گیا۔ تو اب آئیے اب ہم آگے کیا ہے سبق کے اور دوسرے کیا ہے اہم نکات کے بارے میں مطالعہ کریں گے۔ تو اب یہاں پر کیا ہے چوتھا اہم نکات ہے بنیادی اقتصادی مسائل۔ تو بنیادی اقتصادی مسائل یہ وسائل کی کمی کی وجہ سے پیدا ہوتے ہیں، انہیں صحیح طریقے سے استعمال کرنے کی ترغیب ہمیں معیشت دیتا ہے، کیونکہ ہماری جو خواہشات ہیں ہماری جو ضروریات ہیں وہ کیا ہے لامحدود ہے۔ ان لامحدود ضروریات کو پورا کرنے کے لیے ہمارے پاس وسائل بالکل کمی ہے۔ تو یہ وسائل کی کمی ہمارے کیا ہے معیشت کے مسائل کا سب سے کیا ہے اہم مسئلہ ہے۔ تو ان مسائل کی کمی کے باوجود، وسائل کی کمی کے باوجود کس طرح ایک معاشیاتی گھرانہ ایک معاشی سرگرمی میں سرگرم رہنے والا فرد کس طرح ان وسائل کی کمی کے ہوتے ہوئے بھی ہماری کیا ہے ضرورت کی چیزیں، ہماری خواہشات کی چیزیں کیا ہے تیار کرتا ہے۔ تو یہ جو مسئلے ہیں
یہ مسئلہ کیا ہے؟ وسائل کی کمی کا مسئلہ۔ یہ معاشیات کے دونوں حصے، خرد معاشیات اور وسیع تر معاشیات، دونوں میں بھی اقتصادی سرگرمیوں میں یہ پائے جاتے ہیں۔ یہ خرد اور وسیع دونوں کیا ہے؟ معاشیات میں یہ مسائل پائے جاتے ہیں۔ اسی لیے ماہرین معاشیات نے کچھ بنیادی مسائل کی نشاندہی کی ہے تاکہ ان مسئلوں کا حل نکالا جا سکے۔ تو پہلا بنیادی مسئلہ ہے کیا چیزیں پیدا کرنی چاہیے۔ پہلا بنیادی مسئلہ کیا ہے کہ کیا چیزیں پیدا کرنی چاہیے۔ دوسرا مسئلہ ہے کیسے پیدا کرنا ہے۔ اب یہ دوسرا مسئلہ کیا ہے؟ کیسے پیدا کرنا ہے۔ پہلا ہے کیا چیز پیدا کرنی، یعنی کون سی چیز آپ کو بنانا ہے۔ دوسرا ہے کیسے وہ چیز، وہ مصنوعات آپ کس طرح سے بنا سکتے ہیں۔ تیسرا مسئلہ ہے کس کے لیے پیدا کرنا ہے۔ تو ہم جو چیزیں مصنوعات بناتے ہیں اس کو استعمال کرنے والا کون ہے، اس کو خریدنے والا کون ہے۔ تو یہ تین مسئلے بے حد ہی۔ پیداواری سرگرمیاں کسے کہتے ہیں؟ ہوم ورک کا آپ کا پہلا سوال ہے، پیداواری سرگرمیاں کسے کہتے ہیں۔ دوسرا سوال ہے خرد معاشیات کسے کہتے ہیں۔ دوسرا سوال کیا ہے بچوں؟ خرد معاشیات کسے کہتے ہیں۔ تیسرا سوال ہے وسیع تر معاشیت کی مثال لکھیے۔ تیسرا سوال آپ کا ہے وسیع تر معاشیت کی مثال لکھیے۔ چوتھا سوال ہے آپ کا اقتصادی بنیادی مسائل لکھیے۔ اقتصادی بنیادی مسائل لکھیے۔ تو یہ آپ کے ہوم ورک کے سوالات ہیں، اسے آپ کر کے اپنے سبجیکٹ ٹیچر کے پاس جانچ کروا لیجئے۔ یہاں پر آپ کا معاشیت کا لیسن کیا ہے؟ مکمل ہوتا ہے۔ مزید آپ کو اگر ڈاؤٹ ہے، آپ کو کچھ دشواریاں ہیں، تو اپنے سبجیکٹ ٹیچر سے ان تمام دشواریاں اور ڈاؤٹ کو چاہے آپ کلیئر کر لیجئے۔ اور پھر نیکسٹ سیشن میں، اگلی کلاس میں پھر اور ایک دوسرے لیسن کے ساتھ ہماری دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔